नौरीन रो रही है। नाज़रीन कराम, आज इनसे जानते हैं कि नौरीन क्यों रो रही है, इसका सारा मामला क्या है। देखिए कुछ दिन बस वो इलेक्शन कमीशन में इन लोगों ने कहा कि वो तो पीटीआई की मेंबर ही नहीं है, तो वो इस चीज़ पे मुझे वो हुआ कि एक लम्हे के अंदर मुझे वो सारी अपनी जदोजहद जैसे होता है ना, फिल्म चल जाती है तो वो रिवाइंड हुआ, तो बस फिर आई वॉज इमोशनल एट डेट। तो बस इस वजह से मुझे अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तल हकीकत के साथ आपका मेज़बान अब्दाल रकीब बासी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन कराम, जैसे कि आप तमाम दोस्तों को इल्म है कि हम हमेशा तल्ख़ बातें, तल्ख़ चीज़ें और नई नई शख्सियात के साथ आपकी मुलाकात करवाते रहते हैं। नाज़रीन कराम, इस वक्त हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है किसी तहारफ़ के मोहताज नहीं, नौरीन रो रही है। नाज़रीन कराम, आज इनसे जानते हैं कि नौरीन क्यों रो रही है, इसका सारा मामला क्या है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा, जैसे आपने कहा तल्ख़ हकीकत, तो ये भी एक तल्ख़ हकीकत है कि मेरी जो पूरी जदोजहद थी पीटीआई के लिए 99 से लेके ऑनवर्ड, और मतलब उसके बाद ये कि मुख्तलिफ़ अदवार में जो मुख्तलिफ़ किस्म के वाक़यात हुए। 12 मई का इंसिडेंट हुआ, उसके बाद फिर 25 मई का हुआ जब इमरान खान साहब को लाहौर से नहीं कराची आने दिया। ये मैं 2007 की बात कर रही हूँ। तो मुझे गिरफ़्तार किया गया, उसके बाद मेरे घर पे हमला हुआ, मुझे मतलब मेरी नौकरी ख़त्म हुई और फिर मुझे इस्लामाबाद मूव करना पड़ा। तो उसके बाद भी बहुत सी ऐसी चीज़ें थीं जिनके ऊपर मतलब इंसान जब बहुत सारी एफ़र्ट करता है, बहुत सारी जदोजहद करता है, और बहुत खामोश जदोजहद और बहुत खामोश एफ़र्ट, क्योंकि मुझे हाईलाइट होने का शौक़ नहीं था। मुझे हमेशा से ये था कि जो सबसे कमज़ोर तरीन जो एरिया हो उसको मैं स्ट्रेंथन करूँ। तो वो इसमें आके 2009 ऑनवर्ड मैंने जितने रिमोट एरियाज़ थे पंजाब के, सिंध के, उनको विज़िट किया, लोगों को बताया पीटीआई के हवाले से, और इस तरह मैंने काम किया। मतलब मैंने बेस बनाई, बुनियाद बनाई। मुझे ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि आपने देखा होगा बड़े बड़े प्लाजे मल्टी स्टोरी बनते हैं, उनकी बुनियादें जो है वो कभी भी नज़र नहीं आती। ऊपर वो सिर्फ शोशा नज़र आ रही होती है, बुनियाद तो कहीं नीचे ही मतलब रुकी होती है और वहीं उसको संभाल रही होती है बिल्डिंग को। तो मैंने तो सारी ज़िंदगी ये काम किया। लेकिन ये कि उस दिन बस वो इलेक्शन कमीशन में इन लोगों ने कहा कि वो तो पीटीआई की मेंबर ही नहीं है, तो वो इस चीज़ पे मुझे वो हुआ कि एक लम्हे के अंदर मुझे वो सारी अपनी जदोजहद जैसे होता है ना, फिल्म चल जाती है तो वो रिवाइंड हुआ, तो बस फिर आई वॉज इमोशनल एट डेट। तो बस इस वजह से मुझे दुख हुआ। अच्छा, आपने मुझे वीडियो भी बताई है, जी जी। तो कुछ लोग प्रोपोगंडा कर रहे हैं कि नौरीन फ़ारूक जो है उसने पीटीआई छोड़ दी है और जो काफ लीग में शमूलियत इख्तियार कर ली है, इसमें क्या हकीकत है। बेसिकली मैंने आपको जो वीडियो दिखाई है वो 12 मई की है, जिस दिन उमर अता बंदयाल साहब ने चीफ मतलब सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान को बुलाया, और उस वक्त हम सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े थे। मेरे साथ जो खड़े थे लोग वो सारे पीटीआई के आला ओहदों के ऊपर फाइज हैं, और मेरे पास भी उस वक्त पीटीआई का ओहदा था। ये था कि बेसिकली तो यही आपने देखा कि सारी सियासी जमातों में, बल्कि आप अभी जाके देखेंगे ना कोसार में, मतलब दिन में वो रात को टीवी पे लड़ रहे होते हैं, और सारे जितने भी लीडर्स होते हैं, पॉलिटिशियंस, एमएनएज, एमपी, मिनिस्टर बैठे हुए आपस में गपशप कर रहे होते हैं। एक भाई एक पार्टी में होता है, दूसरा दूसरी में होता है। इसी तरह मतलब ज़ाहिर है काफ लीग का जो ताल्लुक़ था हमारा चॉइस सरवर साहब से था, तो उनके साथ मेरा इंटरेक्शन था, और ज़ाहिर है अब भी हो जाता है। और उसमें डिफरेंट, जैसे मेरा तो नून लीग के जो मोहम्मद ज़ुबैर साहब हैं, असद उमर के भाई, मुझे असद उमर ने उनके पास भेजा था स्टील मिल के इशू पे। उन्होंने कहा जी आप उनको जाके बताएं। तो ये कि उसमें किसी के मतलब हम सब पाकिस्तानी हैं, एक दूसरे से मिलने पे या एक दूसरे से बात करने पे, एक दूसरे के साथ तस्वीर बनाने पे हमें बिल्कुल भी एतराज़ नहीं होना चाहिए। अच्छा, जो मौजूदा चेयरमैन पीटीआई हैं बैरिस्टर गोहर साहब, क्या उनसे आपने मुलाकात की है? मैं उनसे मुलाकात नहीं की। वो मेरा ख़्याल है 2018 में तो उन्होंने बुनेर से पीपल्स पार्टी के तीर पे इलेक्शन लड़ा है, 2020-21 में वो पीटीआई में आए हैं। और मतलब मैंने उनसे मुलाकात इसलिए नहीं की क्योंकि वो तो मेरा ख्याल आई थिंक वो जो भी है लॉ फर्म उनकी इमरान खान के केसेस को देख रही थी, और उनकी एसेस थी अडियाला तक, तो मैंने मुलाकात नहीं की। क्या आप टिकट टिकट के लिए आपने अप्लाई की है? नहीं, मैंने किसी टिकट के लिए अप्लाई नहीं किया, ना मैंने एमपीए एमएनए किसी जगह मैंने पेपर्स जमा नहीं कराए। हालांकि पहले मैंने कराए थे, एक वक्त था जब नीमुल हक थे, तो उस वक्त ये सेनेट का इलेक्शन जब आया था हमारी हुकूमत होते हुए, उसमें मैंने कराए थे। तो उसमें टॉप ऑफ द लिस्ट मेरा नाम था,
لیکن یہ کہ وہ ووٹ میرا اسلام آباد کا تھا، اور آپ کو پتہ ہے اسلام آباد کی کوئی سیٹ نہیں ہے، جو سیٹس ہوتی ہیں پنجاب سے ہوتی ہیں، کے پی کے سے یا ڈفرینٹ صوبوں سے ہوتی ہیں، تو لیکن اب میں نے اپنا ووٹ ٹرانسفر کرا لیا ہے، تو مطلب یہ ریزن تھی۔ اچھا، انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے بات کریں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں ہوئے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں ان کو ہونا چاہیے تھا؟ بالکل ہونا چاہیے تھا۔ آپ کو شاید یاد ہو، شاید آپ کو نہ بھی یاد ہو، 2011 میں تو بہت پراپر الیکشن ہوئے تھے، ایس ایم ایس کے ہوئے تھے اور پورے پاکستان میں ہوئے تھے۔ اس کے بعد پھر 2016 یا 20 میں بھی جب بھی ہوئے ہیں تو وہ یہ ہوا تھا کہ کنونشن سینٹر میں ساری نیشنل کونسل آ جاتی تھی اور وہاں پہ وہ کہتے تھے جی آپ انڈورس کر دیں اس چیز کو۔ تو اس دفعہ جو پارٹی الیکشن ہوا وہ شاید انہوں نے الیکشن کمیشن کے پریشر کے پیش نظر مطلب ایسے کرایا کہ جس میں بہت سارا ابہام تھا، تو اس چیز کو لوگوں نے چیلنج بھی کیا، اور چیف الیکشن کمشنر یا الیکشن کمیشن نے جو اپنا ورڈکٹ دیا، انہوں نے 40 سوال دیے جس میں سے انہوں نے شاید 2 کے جواب دیے، 38 سوالوں کے جواب نہیں دیے۔ تو یہ الیکشن کمیشن کی ڈومین ہے، اور ظاہر انہوں نے کہا انہوں نے کرائے، لیکن یہ کہ اگر تھوڑا سا پراپرلی کرا دیتے تو شاید یہ وقت نہ دیکھنا پڑتا۔ اچھا، اس حوالے سے آپ نے بھی کوئی الیکشن کمیشن میں درخواست وغیرہ دائر کی تھی؟ جی میں نے صرف 2 لائنوں کی درخواست دی ہے کہ جی میں پارٹی میں اتنے سالوں سے ہوں اور مجھے بھی موقع ملنا چاہیے پارٹی الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنے کا، مطلب ناٹ فار اے چیئرمین، بٹ یہ کہ جو بھی پینل بنتا اس میں کسی بھی پوزیشن پہ میں آ جاتی۔ اچھا، آپ انتخابات میں بھی حصہ نہیں لے رہی، ٹھیک ہے، اور آپ جگہ جگہ جا رہی ہیں، ڈور ٹو ڈور کمپین کر رہی ہیں عمران خان کے حوالے سے، تو کیا سوچ کیا سمجھ کر یہ کام کر رہی ہیں؟ بات یہ ہے کہ مجھے یہ کہ پاکستان کے سسٹم میں تبدیلی چاہیے تھی، اور یہ تبدیلی ہی کا نعرہ لے کے پی ٹی آئی بنی تھی، کیونکہ شروع سے 2 پارٹی سسٹم چل رہا تھا کہ ایک پارٹی آ گئی، دوسری چلی گئی، دوسری آ گئی، پھر وہی پہلی والی آ گئی۔ تو کم از کم یہ کہ عوام کے جو مسئلے ہیں وہ کسی بھی طرح، اور میری ہمیشہ سے یہی کوشش رہی ہے کہ گراس روٹ لیول پہ جو عوام کے مسئلے ہیں ان کو دیکھا جائے اور ان کو ریزالو کرنے کی کوشش کی جائے۔ تو اس میں یہ ہے کہ میرا تو یہ پیغام ہے، پاکستان کا استحکام ہوگا تو پولیٹیکل پارٹیز بھی کچھ کر سکیں گی۔ میرے لیے تو سب سے پہلے میرا ملک ہے، میرا پاکستان ہے، اور میں اس دن بھی میں نے یہی کہا ہے کہ میری تو اگر 100 جانیں بھی ہوں اس پاکستان پہ قربان، کیونکہ یہ ملک رہے گا تو سیاست رہے گی، یہ ملک رہے گا تو پولیٹیشین رہیں گے، یہ ملک رہے گا تو حکومتیں رہیں گی۔ جی ناظرین، بالکل نورین رو رہی ہے، انہوں نے مکمل حقائق بتا دیے کہ نورین کیوں رو رہی ہے، آپ سے انہوں نے بات کی تفصیلاً۔ ناظرین اکرام، اگر بات کی جائے تو ان کا مختصر اگر میں بتاتا چلوں تو یہ ایک پارٹی کے ورکر ہیں، اور جگہ جگہ خاص کر کے ہر گلی محلے ہر ملک کے کونے میں جا کے ڈور ٹو ڈور عمران خان کی کمپین کرتی رہی ہیں، اور ابھی بھی انہوں نے کہا کہ میں ملک پاکستان کے لیے کام کر رہی ہوں اور پاکستان کے وقار کے لیے کام کر رہی ہوں۔ تو ناظرین کرام، اگر بات کی جائے تو ایسے لوگوں کو واقعی طور پر سامنے آنا چاہیے۔ اس وقت یہ وہی نورین ہے جو نورین رو رہی ہے، ٹاپ ٹرینڈ کر رہا تھا، اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے۔ انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ بیرسٹر گوہر کے حوالے سے کہ ان سے میری ٹکٹ کے معاملے پہ کوئی بات چیت نہیں ہوئی اور نہ میں نے ٹکٹ مانگا ہے۔ ناظرین کرام، پروگرام تال حقیقت کے ساتھ اپنے میزبان عبدال رقیب عباسی کو دیجیے گا اجازت۔ انشاءاللہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، کسی نئی شخصیات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔